बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे साथ मौजूद हैं इरफान अहमद। इनकी वालदा 2000 में मेरे पास आई थी, यानी आज से तकरीबन 23 बरस पहले, जब कि उनकी कंडीशन बहुत क्रिटिकल थी। उनका ब्लड प्रेशर बहुत ड्रॉप कर चुका था, तकरीबन कोई 85-40 के लगभग उनका बीपी था, और डॉक्टर्स ने कहा था कि अब आप इनको उठा के ले जाएं और बड़ा मुश्किल है इनका सर्वाइवल। मुझे याद है मॉडल टाउन के अंदर मेरा क्लिनिक होता था, वहाँ पे थी गायनेकोलॉजिस्ट। तो उनका मुझे फ़ोन आया कि डॉक्टर सब्ज़वारी, एक मेरी पेशेंट हैं, उनकी कंडीशन बहुत क्रिटिकल है, हार्ट पेशेंट है, क्या आप उनको मैनेज कर लेंगे? मैंने कहा आप उनको भिजवाइए, फिर मैं देखता हूँ। तो जब वो आई मेरे पास, इनकी वालदा इरफान की, जिस तरह मैंने आपको बताया, तो उनकी कंडीशन तो बहुत क्रिटिकल थी। एनी हाउ, दिसंबर का महीना था, 24 घंटे उनका हमने इलाज किया अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे याद है दोपहर को मैंने ट्रीटमेंट शुरू किया था, और नेक्स्ट डे दोपहर कोई 1-1:30 बजे उनका बीपी ऊपर आया था। ये एक बड़ी अच्छी कहानी भी है, एक लंबी कहानी है कि किस तरह फिर उन्होंने अपने आप को तब्दील किया, और उनका दिल जो 20-25% जिसकी इजेक्शन फ्रैक्शन थी, वो 50% तक आ गया था। ये सारी बातें बताएंगे आपको इरफान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है इरफान, कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब। अब तो ये माशाल्लाह बहुत बड़े हो गए हैं, जब ये आए थे तो बहुत छोटे थे। जी बिल्कुल ऐसे ही है। आपने वो इतनी पुरानी बात याद करवाई, तो वाकई में वो हमारे लिए तो आपने मसीहा का ही किरदार अदा किया है कि जब एक बड़े हॉस्पिटल के सबसे सीनियर डॉक्टर साहब ने हमें अपने कमरे से ये कहते हुए निकाल दिया मेरी वालदा के सामने कि इनको ले जाएं बस, और वो 6-7 दिन से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकती। तो मतलब हम तो वहाँ से रोते हुए ही निकले। फिर उसके बाद एक और बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में हम लोग गए, वहाँ पे भी एक मशहूर नाम है, हम इस वक्त नहीं लेना चाहूँगा। तो उन्होंने भी कहा कि बेटे ये तो हमारे बस में नहीं है, इनका दिल तो अब थोड़ा सा ही काम करता है 20-25%, तो अब इनको आप ले जाएँ घर में, इनकी खिदमत वगैरह करें। तो फिर वो जैसे आपने ज़िक्र किया कर्नल फरहाद रफ़ी, डॉक्टर कर्नल फरहाद रफ़ी साहब का, तो वो गायनेकोलॉजिस्ट की वालदा की भी, तो उन्होंने फिर हम उनके पास गए रोते धोते कि ये मैं बताया उनको डॉक्टर साहब इस तरह, उन्होंने जवाब दे दिया दोनों हजरात ने। तो उन्होंने फिर डॉक्टर साहब आपको फ़ोन किया, तो फिर हम आपके पास आए। तो फिर आपने और आपकी मिसेज़ ने जैसे हमारे साथ ताउन किया, वालदा के गुर्दे भी काम करना बंद कर चुके थे उस वक्त, पेशाब भी बंद हो गया हुआ था। तो माशाल्लाह से आपने 24 घंटे, मतलब हम मेरा ख्याल है असर के टाइम पे शायद आए, यही हुआ था, और नेक्स्ट डे असर के वक्त आपने हमें रिलीज़ कर दिया कि भाई अब आप जाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है। तो अल्लाह ने बड़ा करम किया। तो उसके बाद माशाल्लाह से चलती रही वालदा की तबीयत, उन्होंने आपकी उसके मुताबिक दवाएं भी लेती रही आपके मुताबिक। तो माशाल्लाह से बाज़ औक़ात तो ऐसा होता था कि हम 6 महीने साल बाद आपके पास, ऐसा ही होता था, बल्कि एक दफ़ा तो 2 साल के बाद आए हैं। तो मतलब आपने कहा कि यार इरफान टाइम से आया करो यार, 5-6 महीने में रिव्यू एक दफ़ा ज़रूर करवाया करो। तो उसके बाद माशाल्लाह वालदा हज के लिए भी और उम्रे के लिए भी माशाल्लाह बहुत दफ़ा जाती रहीं, और अपने कदमों से भी करती नहीं। तो अल्लाह ने बड़ा करम किया। तो वो मतलब जब 2018 में जब उनकी डेथ हुई है, तो उस वक्त भी ऑपरेशन के लिए मैं आपके पास आया कि इनके घुटनों का ऑपरेशन करवाना है, घुटनों की प्रॉब्लम हो गई थी। तो जब वो उनका एको हमने करवाया, तो वो सर्जन ने देखा, तो उन्होंने कहा कि ये तो बिल्कुल ठीक है, तो आप करवाएं, इनका कोई इशू नहीं। एको मेरा ख्याल है ये उनकी 50 तक आ चुकी थी। जी 50 प्लस थी, 50 प्लस थी अल्हम्दुलिल्लाह। तभी वो, क्योंकि वो ऑपरेशन पहले कर नहीं रहे थे, वो कह रहे थे कि जब इनका एको का रिज़ल्ट देखेंगे, हम थीलियम का रिज़ल्ट देखेंगे, तो फिर उसके बाद। अच्छा, आपको याद होगा कि मैं मुखालफत कर रहा था आपकी। जी बिल्कुल ऐसे ही है। बस वो वालदा, मैंने इन्हें ये कहा कि देखें आपकी वालदा हार्ट पेशेंट रही हैं, अगर आप इनका टोटल नी रिप्लेसमेंट करवाते हैं, उसके अंदर पेचीदगियाँ बहुत हो सकती हैं, और सबसे बड़ी पेचीदगी होती है क्लॉट फॉर्मेशन, लोथड़ा बनना, और अगर वो लोथड़ा खुदा न खास्ता दिल में चला गया तो मिसहैप हो सकता है। बिल्कुल। बस वो वालदा के घुटनों में दर्द बहुत थी, तो बस वो इसरार कर रही थी कि बस कुछ ना कुछ इसका ट्रीटमेंट हो जाए। इरफान, उनका ऑपरेशन तो कामयाब हो गया? जी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उनका इंतकाल फिर कितने अरसे बाद हुआ था? तकरीबन 1 से 1.5 महीने बाद ऑपरेशन के बाद चलना शुरू कर दिया था उन्होंने। अच्छा। वॉकर से चलना शुरू कर दिया था, बल्कि जिस रात फौत हुई हैं तो उस रात भी सुबह फजर के वक्त
خود سے واش روم گئی ہیں، تو بس 2-3 گھنٹے بعد بس یہ اللہ کا ایک نظام ہے. بتانا میں یہ چاہتا تھا خواتین و حضرات کہ جس طرح عرفان نے ساری بات بتائی کہ جب وہ ہمارے پاس آتی ہیں تو ان کی ایجیکشن فریکشن کتنی کم ہے اور ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے کہ اب یہ زندہ نہیں بچیں گی، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دیتا ہے اور وہ 18 سال تک ایک اچھے انداز میں ایکٹیو انداز میں زندگی گزارتی ہیں. میں اپنے دوستوں سے بھی کہوں گا، اپنے ڈاکٹر دوستوں سے بھی کہوں گا کہ ہمیں یہ بات اپنے مریضوں سے کبھی نہیں کرنی چاہیے کہ آپ نے اگر قدم نیچے اتارے تو آپ مر جائیں گے، آپ 2 دن بعد مر جائیں گے، آپ 10 دن بعد مر جائیں گے. یہ ہمارا کام نہیں ہے. یاد رکھیں قرآن میں جب اللہ نے کہہ دیا کہ کوئی انسان وقت سے پہلے نہیں جا سکتا، یقین کریں کوئی بھی نہیں جائے گا. اب ان کی والدہ کو اگر ہم اپنے پرسپیکٹیو میں دیکھیں، اپنے علم کے مطابق دیکھیں، کارڈیولوجی کے حوالے سے دیکھیں، جو ہماری سٹڈیز ہوتی ہیں تو وہ تو یہ کہتی ہیں کہ ہاں جی ان کو مر جانا چاہیے تھا 2000 میں ہی، لیکن وہ 2018 میں ان کا انتقال ہوا. آج کے ویلاگ کا بنیادی مقصد جو میں آپ لوگوں کو کنوے کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ دل کا مریض اپنے آپ کو کبھی یہ نہ سمجھے کہ اب میرا اینڈ ہے، میری زندگی ختم ہو گئی ہے. اگر آپ اپنے آپ کو تبدیل کر لیتے ہیں، اور جیسا عرفان نے کہا، عرفان آپ کی والدہ پھر بعد میں خوراک کا بھی خیال کرتی تھی. جی انہوں نے اپنی خوراک کو بہت زیادہ مینٹین کیا. وہ بہت مناسب مقدار میں کھانا لیتی تھیں. صبح ناشتہ بھی بہت لائٹ، دوپہر کا کھانا بھی لائٹ اور رات کا کھانا بھی لائٹ. انہوں نے بد پرہیزی آپ کی ہدایات کے مطابق بالکل پوری طرح عمل کیا انہوں نے، اور دوائیں آپ کو جیسی آپ کی عادت ہے کم سے کم دوائیں دینے کی، تو انہوں نے وہ بھی ساری زندگی اپنی ریگولر رکھیں. تو الحمدللہ وہ اچھا وہ بہت کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب درد بڑا ہے گھٹنے میں، کوئی دوائی دے دیں. میں نے کہا نہیں دوائی نہیں ملے گی آپ کو، کیونکہ مجھے معلوم تھا جس طرح ہمارے پاس جب یہ آئی تھیں. اب جب بی پی ڈراپ کر جاتا ہے تو پھر جب گردوں کو خون نہیں ملتا تو پھر گردے بھی کام نہیں کرتے، پیشاب بھی رک جاتا ہے. تو اس لیے یہ تمام چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ کہیں پر مریض کو اٹھا کے لے جاتے ہیں ہمارے پاس سے کہ جی ہم نے سرجری کروانی ہے اور مریض کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور کہاں یہ ہوا کہ ایک مریض کو مختلف ہسپتالوں سے گزارتے ہوئے جب یہاں پہ لے کے آئے تو اللہ نے انہیں شفا دی اور وہ الحمدللہ اور 18 برس وہ زندہ رہیں. عرفان ایک بڑے کامیاب بزنس مین ہیں، لاہور میں ہیں، اعظم کلاتھ مارکیٹ میں ان کا بہت بڑا کاروبار ہے کپڑے کا، اور بڑے اللہ والے آدمی ہیں. یہ ابھی بھی حج پہ جا رہے ہیں. آج جب یہ میرے پاس آئے تو میں نے عرفان سے کہا عرفان آج کچھ پرانی باتیں شیئر کرتے ہیں. ہم آپس میں تو شیئر کریں گے لیکن اپنے دیکھنے والوں کے لیے اور اپنے سننے والوں کے لیے، اور خاص طور پر دل کے مریضوں کے لیے، تاکہ ان میں ایک نیا جوش پیدا ہو، نیا ولولہ ہو اور وہ زندگی کو بھرپور انداز میں گزار سکیں. بہت شکریہ عرفان. آپ کچھ میسج دینا چاہیں گے دل کے مریضوں کو؟ جی میں دل کے مریضوں کے لیے یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنی والدہ کو سامنے رکھتے ہوئے کہ دل کا مرض تو انسان کو ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد آپ کو اپنا لائف سٹائل چینج کرنا چاہیے. بے شک. جیسے کہ میری والدہ نے اپنا لائف سٹائل، وہ ہمیں اچھے سے اچھے کھانے بنا کے دیتی تھیں، لیکن خود جو تھی آدھی چپاتی لیتی تھیں یا 1 چپاتی میکسیمم لیتی تھیں، زیادہ ہیوی چیزوں سے پرہیز کرتی تھیں. تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ جس کو بھی دل کا پرابلم ہو جاتا ہے تو اس کو اپنے لائف سٹائل کو چینج کر دینا چاہیے، ہیوی غذاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے، واک کی طرف جانا چاہیے، اپنے عبادات کی طرف جانا چاہیے، تاکہ آپ کی جو زندگی باقی ہے وہ اچھے انداز میں گزر سکے. قلب سکون اللہ تعالیٰ دیتا ہے نا، کہتے ہیں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے دل اطمینان حاصل کرتے ہیں، دلوں کو سکون ملتا ہے. بہت شکریہ عرفان آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا، اور اللہ تعالیٰ آپ کا حج قبول فرمائے اور آپ کی والدہ کو بہت اعلیٰ مقام عطا فرمائے. السلام علیکم.